अगर किसी चीज जिसको नजर बस से बचाना हो उसके साथ काला धागा, काला कपड़ा या काली हांडी लगाने से वो हर किस्म की मुसीबत से महफूज हो जाती है। बुध के दिन पैसे नहीं खर्च करने चाहिए वरना पूरे हफ्ते खर्च होंगे। अगर बदहजमी का शिकार हो जाएं तो स्प्राइट या 7 अप में नमक डालकर पीने से फालतू गैस से निजात मिलती है। इम्तिहानी पर्चे के आगाज में कॉपी पर 786 लिखने से जो सवाल याद नहीं किया होता पर्चे में नहीं आता। जंड के दरख्त के फल को लेकर उन्हें घोट लें। जिस जगह से बाल हमेशा के लिए खत्म करना चाहते हैं वहां से पहले बाल किसी भी तरीके से साफ कर लें। फिर जंड जो घोट रखा है रात को क्रीम की तरह लगाकर लेप करें, सुबह धो लें। ये अमल 4 रोज तक करें, फिर इसका असर देखें। उम्र भर उस जगह बाल न आएंगे। सुरमा स्याह सादा 2 तोला, सब्ज इलायची दाना 1 तोला, तंबाकू देसी कड़वा साफी 1 तोला। इन अज्जा को खूब बारीक पीस कर सुरमा बना लें। इसको सिलाई पर लगाएं। बज़ाहिर सिलाई पर नजर नहीं आएगा। इस सिलाई को आंखों में लगाएं। इससे आंखों के तमाम अमराज मसलन आंखों का बहना, आंखों में दर्द, बेनाई की कमजोरी, इब्तदाई मोतिया वगैरह के लिए इंतहाई मुफीद है। अगर किसी को सांप या कोई जहरीला मूजी जानवर काट ले तो उसे फौरन दूध गर्म करके उसमें हल्दी घोल कर पिलाएं तो जहर का असर ज़ाइल हो जाएगा और मरीज तंदुरुस्त हो जाएगा। पैम्पर्स की छुट्टी, बच्चे अब बिस्तर पर पेशाब न करेंगे। ये नुस्खा हर घर की जरूरत है, आजमूदा नुस्खा है। जो बच्चे सोते वक्त पेशाब कर देते हैं उनको ये नुस्खा खिलाने से इस बीमारी से निजात मिल जाएगी। नुस्खा ये है, पान की जड़ थोड़ी मिकदार में लें, इसमें हम वजन सूंड और पिस्ता मिलाएं, इन अशिया को कूट लें। अब इसमें हस्बे जरूरत चीनी भी मिला सकते हैं। इस सफूफ को मिला लें और रात को सोने से पहले 1 चम्मच पानी के साथ इस्तेमाल करें। ये नुस्खा 5 साल से कम उम्र बच्चे को ना दें। 5 साल से ज्यादा उम्र के बच्चे को ये दे सकते हैं। बड़े बच्चे भी अगर बिस्तर पर पेशाब करने की बीमारी में मुब्तला हैं तो इन्हें भी दे सकते हैं। दस्त रोकने के लिए आजमूदा नुस्खा, सौंफ को असली घी में भूनकर पीस लें, फिर इसमें चीनी मिला लें। सुबह शाम 10-10 ग्राम खाने से दस्त बंद हो जाएंगे। अगर इससे भी दस्त बंद ना हो तो इसके साथ बिलगरीबी हम वजन मिला ली जाए तो ये दस्त रोकने की बहुत ही ज़ूद असर दवा बन जाएगी। मोबाइल फोन अगर पानी में गिर जाए तो बैटरी और सिम निकाल कर बाकी सेल को कच्चे चावलों में रख दें। 2 दिन बाद निकालें तो सेल ठीक होगा। जलने का निशान खत्म करने के लिए टोटका, जलने का निशान खत्म करने के लिए एक खुश्क खोपरा लेकर इसको आग लगाकर कोयला बना लें और फिर इस कोयले को पीसकर बारीक पाउडर बना लें। सुबह, दोपहर और रात सोते वक्त जली हुई जगह पर ये पाउडर लगाएं। इंशाअल्लाह जलने का निशान तक खत्म हो जाएगा। सदका से दीमक का खात्मा, कुरान पाक के वजन के बराबर किसी को गंदम सदका कर दे, दीमक घर छोड़ देंगे। जिद्दी बुखार का आसान घरेलू टोटका, अगर किसी को बुखार हो गया हो और बार बार इलाज कराने से भी बुखार का असर न जाता हो तो ऐसे मरीज को चाहिए कि जब बुखार थोड़ी देर के लिए उतरे यानी जिस वक्त बुखार ना हो तो उसी वक्त नीम गर्म पानी 1 गिलास लें, उसमें आधा चम्मच नमक डालकर पी लें। इंशाअल्लाह दोबारा बुखार ना होगा। स्कूल की असेंबली या नौकरी के इंटरव्यू के लिए जाते हुए अगर जूते गंदे हों तो दायां जूता बाईं टांग की पैंट से और बायां जूता दाईं टांग की पैंट से साफ कर लें। मोटरसाइकिल का पेट्रोल खत्म होने पर इसे सड़क पर लेटी लगवाने से वो पंप तक जाने के काबिल हो जाती है। सर दर्द, नींद न आना, भूख कम लगना, बुखार के बाद और इस जैसी बहुत सी बीमारियों का एक ही इलाज है कि रोजाना इस्पगोल का इस्तेमाल करें। किसी भी सब्जी या और किसी चीज की बू अगर हाथों पर लग जाए तो हाथों पर स्टील का चम्मच रगड़कर धो लें, बदबू दूर हो जाएगी। सालन बनाते वक्त अगर प्याज को गोल लच्छों में काटा जाए तो प्याज जल्दी गल जाते हैं। खाने की कोई भी चीज खाते वक्त अगर इसमें चंद पत्ते पुदीना के डाल दिए जाएं तो चेहरे की रंगत लाल और खुशनुमा रहती है। मौसम बदलने की वजह से अगर आपको खांसी का मसला हो गया है तो शाम के वक्त खसखस को जलाकर इसकी धुनी लेने से खांसी फौरन दूर हो
ہو جائے گی۔ اگر کسی کے پیٹ میں پانی بھر جائے تو 25 گرام چنا 250 گرام پانی میں ابال کر آدھا کپ رہ جائے تو لگاتار 3 ہفتے تک پئیں۔ کالی کھانسی کے لیے بہترین نسخہ: 5 بادام شام کو پانی میں بھگو دیں، صبح چھیل کر اس میں مصری اور 1 کلی تری لہسن کی ملا کر پیس لیں اور کھلائیں۔ 2-3 دنوں میں کالی کھانسی ٹھیک ہو جائے گی۔ فالج یا لکوہ ہو تو: اگر کسی کو فالج یا لکوہ ہو تو اس مریض کو جنگلی کبوتر کی یخنی 8 دن تک پلائیں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ بیجوں کے فوائد: السی کے بیج پیس کر چہرے پر لگانے سے بوٹوکس کی ضرورت نہیں پڑتی۔ گوند کتیرہ، چاروں مغز اور السی کے بیج 1 چائے کا چمچ لے کر پیس کر ارکے گلاب میں ملا کر تھوڑی دیر کے لیے لگائیں، بہترین اینٹی ایجنگ ماسک ہے، روزانہ بھی لگا سکتے ہیں۔ بلنگو، تخم ملنگا، یہ سب ایک ہی چیزیں ہیں، وٹامن سی کا خزانہ ہے، السر کے لیے بہت مفید ہے۔ شربت اور دودھ میں اس کا استعمال کریں، استعمال سے 5 منٹ پہلے بھگو دیں۔ آنتوں، قبض اور معدہ کے دیگر مسائل حل کرنے میں مفید ہے۔ یورین انفیکشن میں مبتلا افراد ضرور استعمال کریں۔ مولی کے بیج 1 چائے کا چمچ کوٹ کر گرم پانی میں ڈال کر پئیں، پیٹ کا درد، ٹانگوں کا درد سب ٹھیک ہو جائیں گے۔ بے اولاد افراد 1 گرام رات سونے سے پہلے یا نہار منہ کوٹ کر کھا لیں۔ کدو کے بیج موٹاپے کو کم کرتے ہیں، انرجی فراہم کرتے ہیں، 1 مٹھی روزانہ کھا سکتے ہیں۔ پیاز کے بیج نزلہ، زکام اور کھانسی میں مفید ہیں۔ گنج پن دور کرنے کے لیے شہد میں ملا کر سر پر لگائیں۔ دانتوں کے کیڑوں کے خاتمے کے لیے ان بیجوں کو پانی میں ابال کر غرارے کریں۔ سرسوں کے بیج آئل میں رائی دانہ ملا کر لگائیں، بالوں کے لیے بے حد مفید ہیں۔ وزن کم کرنے کے لیے پیس کر پانی میں ملا کر پئیں۔ میتھی دانہ 1 چمچ کلونجی، 1 چمچ میتھی دانہ اور 1 کپ ایلو ویرا پلپ میں ملا کر 2 دن تک فریج میں رکھ دیں۔ اس کے بعد اسے ہلکی آنچ پر اتنا پکائیں کہ ایلو ویرا کا پانی خشک ہو جائے۔ اس کے بعد 2 کپ کھوپرے کا تیل ملا لیں۔ ہفتے میں 3 بار 1 گھنٹے کے لیے لگائیں، بال لمبے اور چمکدار ہو جائیں گے۔ مکو دانہ جگر کے تمام امراض میں مفید ہے۔ 20 گرام مکو دانہ اور تھوڑے سے کاسنی کے بیج لے کر رات میں بھگو دیں، صبح چھان کر پی لیں، آدھے گھنٹے بعد ناشتہ کریں، پیروں کی سوجن بھی دور کرتا ہے۔ ہرمل دانہ ارکن نساء کے علاج میں بے حد فائدہ دیتے ہیں۔ پہلے دن صبح نہار منہ 1 دانہ، دوسرے دن 2 اور تیسرے دن 3، اسی طرح 40 دن تک 40 دانہ تک کھائیں اور 41 دن 1 دانہ کم کرتے جائیں، آرام آئے گا۔ ہرمل دانہ کو مچھر اور حشرات کو بھگانے کے لیے دھونی دینے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ترمس کے بیج سر کی جوؤں کے لیے بہت اچھے ہیں، اس کے استعمال سے بال بھی سفید نہیں ہوتے۔ ترمس کے بیج اور پپیتے کے بیج پیس کر سرسوں کے تیل میں ملا کر سر میں لگائیں، ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ کے استعمال سے جوئیں ختم ہو جائیں گی۔